another perspective आपने जो दिया है, एक और पहलू उजागर किया है कि ये माउंटेन आउट ऑफ अ मोल हिल हम बना रहे हैं, मगर यूनिफॉर्म को अगर एक मिनट छोड़ दें, उन्होंने कहा कि मौरूसियत को रिजेक्ट करने की कोशिश करी कि आज कोई नहीं कह सकता कि मैं वजीर आला बनी हूं क्योंकि मैं नवाज शरीफ की बेटी हूं। इस बात में कितनी सदाकत है? ये तो खैर इसमें फैक्ट है कि ये वजीर आला बनी है तो नवाज शरीफ साहब की वजह से बनी है कि उन्हीं की बेटी हैं। ये इतनी सारी जो आपने पहले चीज़ें गिनवाई थी, उनकी पार्टी में बहुत सारे एलिजिबल लोग थे जो उनको छोड़ के गए। चौधरी निसार अली खान साहब फॉर एग्जांपल इसलिए छोड़ के वो वज़ीर आला बनना चाहते, 2-3 दफ़ा वादा पे नहीं बने। इवन परवेज अली साहब जो हैं वो छोड़ के गए। साद रफीक साहब जो हैं, जैसे वो बात रिकॉर्ड पे कहते हैं, शायद अगर उसमें शायद खकान अब्बासी साहब हो गए। अभी भी जो उनके साथ सारी वहाँ पे हैंडलिंग हुई है, जो डील्स हुई हैं, जो उनसे गिव एंड टेक हुआ है, तो उनको तो इसी वजह से बनाया गया कि नवाज शरीफ साहब पीछे से बैठे थे कि फेयर एनफ कि अगर आप मुझे प्राइम मिनिस्टर में नहीं बन सकता या मुझे नहीं ला रहे तो ये जरूर बनेगी चीफ मिनिस्टर। सो ये सारा एक्सचेंज हुआ है, ये उस पे जो आई हैं जिस तरीके की, और उनको भी पता है विक्ट्री जो थी और जिस तरीके बाद में लोग शामिल हुए हैं या जिस तरह के रिजल्ट्स को अगर चेंज करने पे उन पर इल्जामात लगे हैं, उस पर इलेक्शन कमीशन पर दीगर चीज़ों पर। नवाज शरीफ साहब तो आपको याद होगा 8 फरवरी को वो उठ के चले गए थे, उन्होंने विक्ट्री स्पीच भी नहीं की थी, और बाद में दरमियान में लोग डाले गए थे कि आप आए और इनको नवाज शरीफ साहब को राजी करें, और नवाज शरीफ साहब इस बात पर राजी हुए थे कि चीफ मिनिस्टर जो है वो मेरी बेटी बनेगी। सो उनका ये कहना कि मैं इसलिए चीफ मिनिस्टर ने ये हूँ कि मैं नवाज शरीफ साहब की वजह से नहीं हूँ, तो मेरा ख्याल ये फैक्चुअली शायद ये करेक्ट नहीं होगा। नंबर 1, अब जो कहना चाह रही थी बट आई अंडरस्टैंड, जैसे उसी पे आ रहा हूँ। बेनजीर भुट्टो साहब भी तो उसमें आई थी ना एक तरह की, उसमें वो क्या कहते हैं जो आपने बात की मौरूसियत, जानशीनी, उनके वाले साहब भी उनके हैंग हुए, इनके वाले साहब जेल में गए, डिस्क्वालीफाई हुए। उसमें बेनजीर भुट्टो साहब ने 10 साल भुगता। आपको याद होगा जेलों में वो भी रहे, नुसरत भुट्टो मेरे कहने को तो उस वक्त भी कहा जा सकता है आपके क्योंकि वालिद को फांसी लगी है तो लिहाजा आप पॉलिटिक्स में आ रहे हैं, वालिद की अब चीज को आगे बढ़ा लिए। अब जो सबसे बड़ा इतराज होता था इस पे शरीफ फैमिली पे होता था, स्पेशली मरियम पे होता था। अच्छा, पहले खान साहब पे भी, इमरान खान साहब पे भी होता, जो उन्होंने दूर किया है कि यार ये देखें, ये तो मुंह में सोने के अगर निवाले लेकर आए थे, चमचे लेकर आए थे, इनको तो बैठे बैठे घर से ही इनको बहुत बड़ा वो मिल गया है, इनको तो जरूरत ही नहीं थी। ये तनकीद आती थी इन तमाम लोग। नवाज शरीफ साहब पे पहले आती थी, अगर 12 अक्टूबर से पहले जनाब आप देखो भुट्टो ने फेस किया, जरदारी ने किया, बीबी ने किया, और सब सियासतदानों ने किया, इनको किसी ने नहीं कुछ कहा। अब 12 अक्टूबर को नवाज शरीफ साहब ने भुगता, वो जेलों में गए। ऐसे यहाँ पे हमने देखा जो मरियम साहब पे तनकीद आती थी, हमने देखा इनको जेलों में 1 साल इन्होंने भी गुजारा है। अब सोचो उन पे वो था। अच्छा, फिर पॉलिटिकल रैली जो सारी बेनजीर भुट्टो करते थे, इन्होंने वो भुगती प्रोसेस से गुजरी। अच्छा, सेम इल्जाम खान साहब पे लगता था, लाडले हैं, जेल नहीं गए, अब खान साहब 1 साल से जेल में बैठे। सो जो हमारा पॉलिटिकल एक प्रोसेस का यहाँ पे एक कनेक्शन बनता है कि पाकिस्तान में जो सियासतदान जिसको माना जाता है कि ग्रास रूट से आया है, वो इस चीज से जेल में गया है कि नहीं गया। आप पॉपुलैरिटी उसका कद काट भी बढ़ता है और उसके ऊपर मोहर भी लगती है। सो मेरा ये ख्याल है दैट्स माय अगेन उसमें मगर इट हैज ऑल टू डू एक तो कि वो ये कहना चाह रहे हैं कि मैंने पॉलिटिकल रैलीज भी भुगती है, मेरे वालिद भी यहाँ पे नहीं थे, मैं यहाँ पे अगर 4 साल पीडीएम का हिस्सा भी रही, तकरीरें की, जलसे की, आखिरी चीज रह गई थी जेल, मैंने वो भी भुगत, लिहाजा मेरे ऊपर आप ये नहीं कह सकते कि मैं कोई उसका सोने का चमचा लेकर आई थी। यही बात खान साहब पे थी, जैसे मैंने कहा खान साहब को ताना नहीं। पेट्रियार्की जरूर फाइट की है विद इन अपने खानदान में भी, अपनी जमात में भी की है फाइट पेट्रियार्की, मगर सिल्वर स्पून के साथ पैदा हुई है और आज भी जिधर वालिद की मरूने मिन्नत। मेरा तो ये ख्याल वजारत आला तो उनको वालिद की वजह से मिली है। उसको भट्टी साहब आप इत्तेफाक करते हैं? वो कहती हैं आज एक कोई नहीं इस मुल्क में कह सकता कि मैं आज इधर बैठी हूं तो इसलिए क्योंकि मेरा बाप वजीर आजम था। अगर कोई से मुराद उनके खुद है तो वाकई कोई नहीं कह सकता, लेकिन अगर कोई से मुराद बाकी सारे हैं तो उनकी पार्टी में लोग कह रहे हैं, उनके सियासी मुखालिफ कह रहे हैं, उनके अपने कह रहे हैं, उनके पराए कह रहे हैं। और इसमें कोई शक ही नहीं है कि कोई वो हैं मौरूसियत देखें, हम भुगत रहे हैं, अजीब व गरीब हम इसमें पड़े हुए हैं कि सर शाह नवाज भुट्टो, जुल्फ़िकार अली भुट्टो, नुसरत भुट्टो, बेनज़ीर भुट्टो, आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो और उसके बाद आसफा भुट्टो। जिस दिन आसफा भुट्टो आई, एक तो बिला मुकाबला उनको जरदारी साहब, फिर हमारे अखबारों में मैं खबरें देख रहा था कि वही बाजू पे इमाम जामन, वही सर पे दुपट्टा, वही आवाज़ में ममासलत बेनज़ीर भुट्टो लग रही। यानी हम नीचे भी अजीबो गरीब ऐसे लोग हैं कि बढ़ावा देते हैं, ऊपर भी। अब हाउस ऑफ शरीफ में जब बालिग मर्द खत्म हो जाते हैं फिर ओहदे बांटे जाते हैं, सिवाय सर ये तो साउथ एशियन फिनोमेना है डायनास्टिक पॉलिटिक्स। गांधी, नेहरू, अब राजीव नेहरू, गांधी, सोनिया गांधी, नहीं गांधी भी हट गए हैं, गांधियों ने भी सीखा है कुछ। अच्छा, इधर आप कह रहे हैं हम सीखते कुछ नहीं, मगर कोई एग्जांपल आपको मैंने उनकी मैं एक बड़ा अहम सवाल करना चाह रही हूँ। उन्होंने आज बड़ा अहम बात की, उन्होंने कहा कि मेरे दिल में इंतकाम नहीं है, मैं पत्थर रख के सख्त फैसले करती हूँ। आप इत्तेफाक करते हैं? जी, मुसलसल उन्होंने पत्थर रखा हुआ है, लग ऐसे ही रहा है,
وہ انتقامی سیاست کرتی ہیں، اور مسلم لیگ نون کی انتقامی سیاست، ان کی اپنے سیاسی مخالفین کے بارے میں زبان دیکھ لیں، ان کے اپنے میڈیا کے بارے میں جو آڈیو لیکس ان کی آئی تھی وہ دیکھ لیں، ان کی شہباز شریف صاحب سے جو ایک آئی تھی کہ یہ ہیلتھ پروگرام ہی تو ہے، بند کر دیں، کہیں فنڈ نہیں ہے، وہ دیکھ لیں، باقی سارا دیکھ لیں، وہ تو اسی وجہ سے جانی جاتی ہیں. ٹھیک ہے. اور ان کے اپنی من پسندہ مرضی کے ججز دیکھ لیں، من مرضی کے جرنیل دیکھ لیں، من مرضی کے صحافی دیکھ لیں، اپنے سیاسی مخالفین دیکھ لیں، ساری عمر انہوں نے یہی کام کیا ہے. اب اگر کوئی بندہ منہ پہ جھوٹ بول رہا ہو تو اس کا تو کوئی توڑ نہیں ہے. اب اگر وہ کہیں کہ میں موروثیت کی وجہ سے نہیں آئی اور میں انتقامی نہیں ہوں، تو یہ تو وہی ہے کہ میری کوئی بیرون ملک چھوڑے اندرون ملک بھی کوئی جائیداد نہیں ہے، اور پھر خود ہی انہوں نے پونے ارب کی جائیداد ڈکلیئر کر دی تھی. اب اس پہ کیا بندہ کہے، کیا تبصرہ کرے؟ شرم آتی ہے اس پہ بات کرتے ہوئے. رؤف صاحب، یہ انتقام دل میں ہے کہ نہیں؟ یو کین کامنٹ آن دیٹ اف یو وانٹ. مگر آپ نے بہت ادوار کور کیے ہیں بڑے، اور پنجاب کی گورننس ہیز بین اے ٹاپک کلوز ٹو یور ہارٹ، ویری کلوز ٹو یور ہارٹ. کیا کرنا پڑے گا مریم بی بی کو جماعت کو ریوائیو کرنے کے لیے اور کامیاب ہونے کے لیے؟ جو کر رہی ہیں یہ سب سکسیسفل ہو جائے گا، ریوائیو ہو جائے گی جماعت؟ جہاں تک انتقام کی بات ہے، میرا خیال ہے ابھی وہ ٹائم نہیں آیا. ابھی اٹس ٹو ارلی ٹو سے کہ ان کے دل میں انتقام نہیں ہے. اٹس ہنی مون پیریڈ جیسے کہتے ہیں نا، کہ آپ تو اس میں سے نہیں نکل پا رہے. میں سے گرینجر میں سے کہ ایک مطلب ڈریم تھا آپ کے والد صاحب چیف منسٹر ہے. نہیں آپ نے دیکھا پی ٹی آئی کے ساتھ کیا کیا تھا جب انہوں نے کہا تھا آئی ول بی روتھلیس؟ میں ایک اور بات کہہ رہا ہوں، وہ جو انہوں نے کہا نا کہ میں نے ابھی انتقام نہیں لیا، میں اس پہ آ رہا تھا کہ ابھی وہ ٹائم نہیں ہے میرا خیال ہے. ابھی اٹس ٹو ارلی ٹو سے کہ آپ نے انتقام 2 مہینے لاسٹ ٹائم میرے خلاف کے پروگرام میں نے کہا تھا، آپ نے جب ان پہ بات کی تھی، میں نے کہا اٹس ٹو ارلی ٹو کامنٹ آن مریم پرفارمنس یا ان کے اس پہ، مطلب ایٹ لیسٹ کسی بندے کو 6 مہینے سال تو دینے چاہیے نا، اس کے بعد آپ اس کا ریویو کر سکتے ہیں. وہ کسی بھی پروفیشن میں ہو کہ اس نے اچھا کیا برا کیا، تو 2 مہینے میں تو وہ دعویٰ نہیں کر سکتے کہ ہم نے انتقام نہیں کیا. کیا ان کے ذہن میں یہ تھا پہلے کہ میں آؤں گی اور آتے میں اپنے مخالفین پہ ان پہ پرچے مقدمے جیلیں تھانے کچہریاں یا وٹ ایور وہ کروں گی؟ اگر وہ یہ بات کہنا چاہ رہی ہیں تو اگین پھر جیسے کہ جلسے جلوس ہوئے جس میں لوگوں کو انہوں نے کیا ہے، اگر ان کے ذہن میں یہ تھا کہ یہاں پہ آپ اس پہ کوکڈ اپ ایلیگیشنز پہ لوگوں کو اٹھا لیتے ہیں، ان پہ کیسز کر دیتے ہیں، پٹوائی کرتے ہیں، مرواتے کٹواتے ہیں، کچھ لوگ ہوں گے ان کے ذہن میں وہ سمجھتی ہوں گی کہ میرے ساتھ یا ان کی پارٹی کے ساتھ جو کوئی غلط کرتے ہیں. انہوں نے ریفارمز گنوائے ہیں. سکسیسفل گورننس ان پنجاب آپ کے نزدیک کیا ہے؟ مختصراً بتائیے. ہی ٹاکڈ اباؤٹ ریفارمز. میرا خیال ابھی تک ان کو جو میجر ان کو چیزیں کرنے والے ابھی تک لاہور سے باہر نہیں گئی، جہاں تک میں غلط نہیں کہہ رہا. پنجاب از ٹو بگ. صرف لاہور پہ نہیں فوکس رکھنا آپ نے. وہ ٹھیک ہے آپ والی بات جو آپ کہہ رہے ہیں آپٹکس کے طور پر وہ چیزیں کر جس پہ تنقید بھی آ رہی ہے، جس پہ تعریف بھی ہو رہی ہے، لیکن بات وہی ہے کہ یہ قوم جو ہے یہ ٹک ٹاک سے باہر نکلے گی تو لیڈرشپ ان کو کچھ بھیجے گی. ہر چیز جو اگر ہم نے ٹک ٹاک پہ چار دی ہے، ہر چیز آپ نے اس پہ ٹویٹر پہ ڈال دی، ہر چیز فیس بک پہ لوگ دیکھیں گے تو آپ کو اپریشیٹ کریں گے، 3-4 آپ کے لوگ پیچھے لگیں گے. آپ کو گراؤنڈ پہ جو آپ کو کام کرنا ہے، سیریسنیس جو ہے، مثلا سب سے بڑا جو اس وقت یہ ایشو ہے جس پہ مریم صاحبہ مجھے نظر نہیں آ رہی، جو ان کو نظر آ رہی ہے وہ ویٹ کا کرائسس ہے، ویٹ پروکیورمنٹ کا مسئلہ. کسان مارا گیا سارے کا سارا، بارشیں ہوئی ہیں. مجھے اپنے علاقے سے لوگوں کے فون آ رہے روزانہ کی بنیادوں پہ کہ وہاں پہ لوگوں کو باردانہ نہیں دے رہے. آپ کی پاسکو جو ہے سب سے زیادہ اس وقت وہ لوگوں کو ذلیل کر رہی ہے. آپ کے شہباز شریف صاحب خاموش بیٹھے ہیں، مریم صاحبہ خاموش بیٹھے ہیں. آپ کو جو سب سے زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے، فیلڈ میں جائیں اور کسانوں سے ملیں. یہ ٹک ٹاک وہاں پہ بنا لیں کہ وہاں ان کے ساتھ حشر کیا ہو رہا ہے. آپ کسی پاسکو اس کا سینٹر کا دورہ کریں، کسی آپ کا پروونشل آپ کا فوڈ ڈپارٹمنٹ ہے ان کا کریں کہ لوگوں کی گندم لی جا رہی ہے، آپ ان کو پرائز جو ہے دے رہے ہیں. یہ مین ایشوز ہیں جن پہ آپ کو کنسنٹریشن کرنے کی ضرورت ہے. رادر دین لاہور میں بیٹھے رہیں، لاہور پہ فوکس کیے رکھیں تو اس کے بعد یہ دکھاتے رہیں ٹک ٹاک والی چیزیں تو مرضی آپ کی.